اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم كما وترضى عدد ما امين. اللهم اغفر لي ولوالدي ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات انك سميع قريب مجيب الدعوات. لا اله الا العالمين والقرآن إذا كان اللهم سميع العالمین یا الہ العالمین رحیم ہے کریم ہے یا الہ العالمین ہمارے ساتھ رحم کا کرم کا عافیت کا معاملہ فرما یا الہ العالمین ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما یا الہ العالمین ہم نے جو بھی گناہ کیے ہیں دن کے اجالے میں رات کے اندھیرے میں یا الہ العالمین چھوٹا ہو بڑا ہو جو بھی گناہ ہو یا الہ العالمین تمام گناہوں کو معاف فرما یا الہ العالمین ہمارے سیئات آمین یا الہ العالمین یا الہ العالمین ہمیں نیک بندوں میں شامل فرما اپنے نیک بندوں میں شامل فرما اپنے مقبول بندوں میں شامل فرما یا الہ العالمین ہمیں اپنے مقبول بندوں میں شامل فرما یا الہ العالمین پوری عالم میں دین کی ہوائیں چلا دے یا الہ العالمین پوری عالم میں دین کی ہوائیں چلا دے دین اسلام پر چلنا ہمارے لیے آسان فرما دے یا الہ العالمین ہمارے اوپر نفس اور شیطان حاوی ہے یا الہ العالمین ہم سے شریعت پر عمل نہیں ہو پاتا ہے یا الہ العالمین سنت
पर अमल नहीं हो पाता है। या इलाही आलमीन, या इलाही आलमीन, तू हमारे ऊपर फज़ल फरमा, रहम फरमा। या इलाही आलमीन, नफ्स और शैतान की मकरो फरेब से हमें बचा ले, नफ्स और शैतान की मकरो फरेब से हमें बचा ले। हमें शरीयत पर अमल करने की तौफीक मत फरमा, नबी की सुन्नत पर अमल करने की तौफीक मत फरमा, नबी की सुन्नत को अपनाने की तौफीक मत फरमा। या इलाही आलमीन, या इलाही आलमीन, हम मजबूर हैं, बेकस हैं, लाचार हैं। या इलाही आलमीन, तू ही एक सहारा है। या इलाही आलमीन, तू ही एक सहारा है। या इलाही आलमीन, मुसलमान आज हर जगह परेशान हाल है, पूरी दुनिया में परेशान है। या इलाही आलमीन, अपने मुल्क में भी परेशान है, अपने शहर में भी परेशान है, अपने मोहल्ले में भी परेशान है। या इलाही आलमीन, अपने घरों में भी परेशान है। या इलाही आलमीन, पूरी उम्मत मुस्लिमा पर करम फरमा, पूरी उम्मत मुस्लिमा पर करम फरमा। या इलाही आलमीन, माला अपने फضل से, करम से इस उम्मत की मग़फ़िरत फरमा, दुनिया के तमाम मुसलमानों की मग़फ़िरत फरमा, तमाम के गुनाहों को माफ़ फरमा। या इलाही आलमीन, अगर इनके गुनाहों की वजह से, नफ़ोसत की वजह से अगर अज़ाब आ रहा हो, या इलाही आलमीन, या इलाही आलमीन, माला अपने फضل से, करम से और नबी के सदक़े में, या इलाही आलमीन, या इलाही आलमीन, उनके अज़ाब को रफ़ा फरमा दे। या इलाही आलमीन, या इलाही आलमीन, हमारी मसाजिद की हिफाज़त फरमा, मदारिस की हिफाज़त फरमा, मकातिब की हिफाज़त फरमा, बलुस्तानों की हिफाज़त फरमा। या इलाही उलमा की हिफाज़त फरमा, मुसलमानों की हिफाज़त फरमा, मुसलमानों की जान की, माल की, इज़्ज़त की, आबरू की हिफाज़त फरमा।